बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सबतैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, सबसे पहले तो सब देखने वालों को ईद मुबारक। तमाम मुसलमानों को, तमाम मुसलमान बहन भाइयों को ईद मुबारक, और हज की सआदत हासिल करने वालों को बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक उनका हज कबूल करे और उनकी ज़िंदगी को नूर और दीन की रोशनी से मुनव्वर कर दे, और उनके दिलों को ईमान की रोशनी से मुनव्वर कर दे। हम सब के दिलों को ईमान की रोशनी से, और ख़ास तौर पर हमारे फ़लस्तीनी बहन भाइयों के लिए आने वाला वक्त जो है वो बहुत बेहतर हो जाए। किसी तरह भी हम मुसलमान, मैं कहती हूँ कि ईमान का जो कमज़ोर तरीन दर्जा होता है कि दिल में उसे बुरा जाने, हम सिर्फ उसी दर्जे पर इस वक्त हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम प्रैक्टिकली कुछ कर सके। मुसलमान इस कदर ज़्यादा तादाद में भी होने के बावजूद बड़ी तकलीफ़ होती है कि हम लोग आवाज़ नहीं उठा सकते, और वो इजराइल जो एक छोटा सा खित्ता है, उसने किस तरह से सबको अपनी मुट्ठी में जकड़ा हुआ है। अल्लाह ताला ज़ालिमों से हिसाब लेने की हमें ताकत अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। जुल्म जो है उसकी इंतहा हुई गुज़िश्ता दिनों सांगड़ में। मैं इस वाक़े को रिपोर्ट नहीं कर सकी, ईद की मसरूफियात, और ख़ासतौर पे आपको पता है कि ईद उल अज़हा जो है वो ख़वातीन के लिए ज़रा घर में काफ़ी मसरूफ़ गुजरता है। तो लेकिन इस दौरान मेरी टीम जो है चीज़ें मेरे साथ शेयर करती रही, और इस वक्त कुछ बड़ी एक्सक्लूसिव मालूमात है मेरे पास सांगड़ में पेश आने वाले उस अफसोसनाक वाक़े के हवाले से, जहाँ पर एक ऊँटनी अल्लाह की तरफ मुँह करके, आसमान की तरफ मुँह करके रो रही थी और शिकवा कर रही थी अल्लाह से, उसके बंदों का, जिसको अल्लाह ने अशरफुल मखलूक बनाया, मखलूक़ात में सबसे अशरफ, सबसे बेहतर बनाया, कि अल्लाह तेरी मखलूक ने मेरे साथ क्या सलूक किया। सांगड़ का ये जालिम और जाबिर जो वडेरा था, इसने अपने मुलाजमों से कहकर इस ऊँटनी को खूब इसके ऊपर तशद्दुद किया। ऊँटनी का ये 6-7 माह का बच्चा था, 6-7 माह का बच्चा जो अपनी माँ का दूध पीता था। ये बच्चा जो है ये गलती से उस वडेरे की ज़मीनों में घुस गया। वडेरे को इस बात का गुस्सा था, उसकी कुछ फसल खा ली, कुछ उसका नुकसान शायद थोड़ा सा हो गया होगा, कोई 100 रुपए का या 1000 रुपए का। इस बेशरम इंसान ने अपने मुलाजमों से कहकर पहले तो इस ऊँटनी को अपने हुजूर हाजिर करवाया, फिर इस पर शदीद तशद्दुद किया। तशद्दुद करने के बाद यहाँ पर नहीं रुका। ये इस बंदे की मेंटालिटी देखिए, कितना सिक मेंटालिटी बंदा होगा, और कितना बेचारा, ये जो मैं कहती हूँ कितना बेगैरत इंसान होगा ये, जिसने इस ऊँटनी के बच्चे की भी टांग काट दी। टांग काट दी कि दोबारा मेरे खेतों में एंटर ही ना हो सके। 6-7 माह की ऊँटनी के बच्चे से। हमारा दीन जो है जानवरों पर कितना रहम करने का हमें हुक्म देता है। चरिंद पर, परिंद पर पानी रखो, उनको खाना दो। ये इंसान है, ये मैं कई दफ़ा सोचती हूँ कि इंसान को अल्लाह ने किस रुतबे पर फाइज किया, और वो गिर के हैवानों से भी बदतर। हैवान भी जो है ना, उनके भी कुछ तौर तरीके हैं। जो दरिंदा सिफ्त है वो उनके कुछ और तरीके हैं, जो बाकी उनके और तरीके। ये तरीका जो है ना, ये इंसान की खसलत में है, इसीलिए उसकी हिदायत के लिए इतने नबी भेजे। लेकिन इंसान पे तुफ है ऐसे इंसानों के ऊपर। अच्छा, अब क्या होता है जनाब कि इसका जो मालिक है, फिर एक वीडियो वायरल होती है जिसमें इसका मालिक जो है वो रो रहा होता है इसकी ऊँटनी के बच्चे के साथ। ऊँटनी का बच्चा जो है वो रो रहा होता है। आपको पता है 5-6 घंटे ये ऊँटनी का बच्चा जो है उन खेतों में पड़ा रहा, तड़पता रहा। 3 दिन गुजर गए। आपको पता है क्या हुआ उसका? उस बंदे को किसी ने पकड़ा? नहीं, सिर्फ 4-5 वो जो बंदे पकड़ के तस्वीरें खिंचवा दी है ना, वो मुलाजमीन तबके के लोग हैं। और वो जो वडेरा है ना, वो जिसका किसी पार्टी से ताल्लुक है, जिस भी पार्टी से ताल्लुक है, ये वडेरा जो है ना, उस पर हाथ नहीं डाला। अब उसने क्या कह दिया, मैंने तो आगे जमीन ठेके पे दी हुई थी। ठेके वाला कहता है जी मैंने आगे मजदूरों को दी हुई थी। जी किसने किया है? वो कहते हैं पानी जो है ना नीचे था जाता है, पानी नीचे की तरफ जाता है। तो ये जो सारा है ना, वो जो मारने पीटने वाले जिनके जरिए बुलवाया था मुलाजिम, उनको पकड़ लिया, लेकिन जो असल बंदा गुनहगार है ना, उस पर नहीं हाथ डालेंगे। हमारे यहाँ तो बड़े बड़े काम हो जाते हैं माशाल्लाह। पाकिस्तान की क्या ही बात है, जिसने कोई गलत काम करना है ना, वो यहाँ पे तशरीफ ले आए। बड़ी माजरत के साथ दुख होता है। फिर लोग कहते हैं कि आप इस तरह की बात करते हैं। ये इंडिया में भी हो रही है, पाकिस्तान में भी हो रही है, दोनों मुल्कों में हो रहा है माशाल्लाह से। अच्छा, अब क्या होता है जनाब कि ये ऊँटनी का बच्चा जो है ये 6-7 घंटे वहाँ पे रोता रहता है, आसमान की तरफ मुँह कर करके। उसके बाद 3-4 दिन गुजर गए, ये लोग तो नहीं पकड़े गए। वो जो मालिक था ना, जो ऊँटनी का मालिक था, जो टांग लेकर इसकी गया था प्रेस क्लब के बाहर, पहले वो पुलिस के पास गया, पुलिस ने मुकदमा दर्ज नहीं किया। ये टांग लेकर प्रेस क्लब पहुंचा, वहां पे कुछ वीडियोस बनी, वायरल हुई, उसके बाद टीवी चैनल से दिखाई। उसके बाद जनाब मामला बहुत उठ गया। मामला जब उठ गया तो चलो ऊँटनी के लिए बेहतर हो गया, लेकिन मुझे शर्म के साथ कहना पड़ रहा है, शर्म के साथ, कि वो जो मालिक था ना, वो जो उसको बड़ा रोना रो रहा था, उसके भी हमारी इत्तलात के मुताबिक मामला तय हो गए वडेरे के साथ। उसने भी उसके खिलाफ FIR कराने से इनकार कर दिया। उसको मिल गया होगा पैसा। वो जो दिखा रहा था ना कि मुझे इतना दुख है, वो उसका दुख इतना ही था, असल में दुख उसका पैसे का था। उसको दुख उस मजलूम का नहीं था। अल्लाह ताला जो है ना, हर एक का आपसे हिसाब लेगा। वो जानवर जिसको अल्लाह ने एक सवारी के लिए, उसको आपको खुराक, आपको दूध देने के लिए अल्लाह ने इस दुनिया में इनकी, ये आप सोचिए कि ये आप लोग कर क्या रहे हैं? खुदा को क्या हिसाब देंगे, क्या मुंह दिखाएंगे? अच्छा, अब क्या होता है जनाब कि ये इसके मामला तय पा गए, इसने FIR काटने से जो है, कटवाने से इनकार कर दिया। फिर किसकी मुद्दईयत में क्या कटी क्या नहीं कटी, बंदा नहीं पकड़ा जाएगा, ये लिख लें आप आज। मैं भी इधर ही हूँ, आप भी इधर ही हैं। अच्छा, उसके बाद जनाब क्या हुआ कि अब ये ऊँटनी जो है
اس کے اب حالات کیا ہیں. ذرا اونٹنی کے اس بچے کی بھی بات کر لیتے ہیں, ذرا اس کی دکھ و فریاد بھی سن لیتے ہیں. واقعی سچ ہے, مجھے معلوم ہے آپ لوگ کہیں گے کہ انسانوں کی بھی بات کیا کریں. بالکل ہر انسان کی ہم بات کرتے ہیں, ہمیں بہت دکھ ہے, ہمیں بہت تکلیف ہوتی ہے. یقین مانیے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہی ہوں کہ کئی میں خبریں دیتی ہوں, میں اپنے آپ کو اس جگہ رکھ کے دیکھتی ہوں, میں خود بھی ماں ہوں. میں ابھی ایک DHA کی سٹوری ہم نے اٹھائی ہے, انشاءاللہ اس کو بھی لمس کا بچہ ہے, ماں باپ کی آنکھ کا دلارا ہے, اتنا خوبصورت بچہ تھا وہ, معصوم. اس نے ابھی کیا بننا تھا, کیا بہاریں دیکھنی تھی زندگی کی, اس کی زندگی کس بری طرح سے اس بے غیرت انسان نے, اور اس کی ماں کے اوپر مجھے بڑا غصہ ہے, شرمناک کردار انتہائی. آپ دیکھیے گا وہ ویڈیو لمس کے اسٹوڈنٹ کی, 22 سالہ اسٹوڈنٹ کی. اچھا اب کیا ہوا جناب, یہ جو اونٹنی کا بچہ ہے, جب یہ واقعہ بہت وائرل ہوا تو اس کے بعد کراچی میں ایک اینیمل کا شیلٹر ہوم ہے, اینیمل شیلٹر ہوم میں اس کو لے جایا گیا CTRS میں, اور وہاں پر ایک سیما نامی بچی ہے, لڑکی ہے, جو اس کی ٹیک کیئر کر رہی ہے. اور یہ اونٹ جو ہے نا, یہ شروع میں جب لوگوں کو دیکھ رہا تھا, انسانوں کو, تو چیخیں مارنے لگتا تھا, زور زور سے چیخیں مارتا تھا, انسانوں سے گھبرا رہا تھا, انسانوں سے ڈر رہا تھا کہ یہ میرے ساتھ دوبارہ نہ جانے کیا کر دیں. اس کے بعد اب اس کی جب خیال اس کا رکھنا شروع کیا گیا, تو پھر اب یہ آہستہ آہستہ نارمل ہو رہا ہے. اس کی تکلیف میں کمی ہے, اس کو انجیکشنز دیے جا رہے ہیں, اس کی ٹیک کیئر کی جا رہی ہے. اب اس نے بھٹے جو ہے نا وہ کھانے شروع کر دیا. اب یہ جو کھانا پینا کا عمل جو شروع ہو جاتا ہے نا, یہ ایک بڑی اچھی ایک اچھے آثار اسے کنسیڈر کیا جاتا ہے. کیوں اچھا سمپٹم؟ اس لیے ہے کہ جب بھٹے کھانے لگ جائے, چبانے لگ جائے, فوڈ کی طرف متوجہ ہو جائے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بہتری کی طرف جا رہا ہے. تو ایسے میں اس کو اب اوریجنل کیمل کا دودھ جو ہے وہ بھی دیا جا رہا ہے, یعنی کہ اس کو کیمل کا دودھ باقاعدہ طور پہ پلایا جا رہا ہے. اس کے زخم بہت گہرے ہیں, لیکن اس کا ٹریٹمنٹ جو ہے اس وقت ہو رہا ہے, پہلے سے کافی بہتر دکھائی دے رہا ہے اور جگالی کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. لیکن اب کیا ہوتا ہے, ایک دن یہ اونٹ جو ہے, یہ گاڑی سے اس کو جب باہر لایا جاتا ہے, جس گاڑی میں اس کو لایا گیا, اس کو ایک اور جگہ شفٹ کیا جا رہا تھا, اس کو جب گاڑی سے باہر نکالا گیا, سیما نامی لڑکی اس کے ساتھ تھی, تو اس نے زور زور سے لوگوں کو جب اپنے ارد گرد دیکھا, رونا شروع کر دیا. اس کی اتنی چیخیں تھی اس وقت, لوگوں کو دیکھ کر شاید یہ تکلیف میں بھی تھا, اور لوگوں کو دیکھ کے اور تکلیف میں آیا کہ وہ جو ساتھ سیما نامی لڑکی تھی, وہ کہتی ہے کہ میں نے کبھی کسی کو بد دعا نہیں دی, لیکن میں اس وڈیرے کو دل سے بد دعا دیتی ہوں. اس اونٹنی کی تکلیف جو ہے میرے سینے میں پیوست ہو گئی ہے, اس کی چیخیں جو ہے وہ خنجر کی طرف پیوست ہو گئی ہے. اس طرح کی تکلیف سے وہ تڑپتا اور روتا تھا. آپ سوچئے کہ اس معصوم سے اونٹنی کے بچے کی کیا تکلیف ہوگی, کہ جو 5-6 گھنٹے کٹے ہوئے ٹانگ کے ساتھ وہاں کھیتوں میں پڑا رہا ہوگا. اچھا, اس کو نام جو ہے دیا گیا ہے, نام ہے اس کا کینی رکھا گیا ہے. اور اب جو سب سے اچھی بات ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے اس اونٹنی کے لیے, وہ تو اب جو اس کے ساتھ ہوا ہے اس کی تو کوئی تلافی نہیں, لیکن بہت سے ایسے ادارے جو مصنوعی ٹانگیں لگا کر دیتے ہیں, انہوں نے اس اونٹنی کے بچے کے لیے اپروچ کیا ہے باقاعدہ, اور انہوں نے آفر کیا ہے کہ اس اونٹنی کے بچے کی ٹانگ جو ہے, مصنوعی ٹانگ جو ہے وہ لگا دی جائے, تاکہ وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھ سکے اور اس کے لیے آسانیاں ہو سکے. تو ایسے میں جو ایک نقصان ہو گیا, وہی بات کہ اس کی تلافی تو نہیں ہے, لیکن اس کی مصنوعی ٹانگ لگ جانے سے اس کی زندگی میں بہتری ضرور آ جائے گی. اب یہ ہے کہ یہ جو مالک ہیں, ان کے اونٹنی کے مالک کے اور وڈیرے صاحب کے یا تو معاملات طے پا گئے ہیں, یا پھر ہمیں تو اطلاعات یہ ہے کہ معاملات طے پا گئے ہیں, پیسے پوسے دے دیے گئے ہیں اور زبان بندی ہو گئی ہے. اور تھوڑا ڈر خوف بھی ہوتا ہے, ظاہر سی بات ہے, بڑے لوگ ہیں, پتہ نہیں کیا کر دیں, تو یہ سب معاملات بھی ہیں. تو یہ تو ہو گیا ہے, لیکن بہت ہی ظلم ہے, اور ظلم جہاں بھی ہوگا, جس کے خلاف بھی ہوگا, ہم اس کے لیے آواز اٹھائیں گے. یہ معصوم بے زبان جانور ہے, آج ان کے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے تو کل ہم انسانوں کے لیے بھی آواز نہیں اٹھائیں گے, ہم کسی کے لیے بھی آواز نہیں اٹھائیں گے. آواز ظلم کے خلاف اٹھانی ہے اور اٹھاتے رہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.